अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन इकराम, अगर आप अरबी सीखना चाहते हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही मुफीद है। आज की वीडियो में हम फसल यानी दरसगाह, जिसको इंग्लिश में क्लास कहते हैं, उसके मुतालिक जुमले सीखेंगे। एक साहब ने कमेंट किया था कि आप जो है दरसगाह के मुतालिक जुमले दीजिए, तो इस वीडियो में वो जुमले दिए जा रहे हैं। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं, लेकिन सबक शुरू करने से पहले आप हज़रात से एक छोटी सी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर सबक वक्त पर मिल सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। सबसे पहला है जुमला, क्लास साफ है। अरबी में कहेंगे अल-फस्लु नज़ीफुन, अल-फस्लु नज़ीफुन, अल-फस्लु नज़ीफ, अल-फस्ल क्लास नज़ीफ साफ है। द क्लास इज क्लीन। इसके बाद है क्लास बड़ी है। अरबी में कहेंगे अल-फस्लु कबीर, अल-फस्लु कबीर, अल-फस्ल क्लास कबीर बड़ी है, अल-फस्लु कबीर क्लास बड़ी है। द क्लास इज बिग। इसके बाद है क्लास छोटी है। अरबी में कहेंगे अल-फस्लु सगीर, अल-फस्लु सगीर, अल-फस्ल क्लास सगीर छोटी है। द क्लास इज स्मॉल। इसके बाद है ये हमारी क्लास है। अरबी में कहेंगे हादा फसलुना, हादा फसलुना, हादा यह फसल क्लास ना हमारी, हादा फसलुना ये हमारी क्लास है, दिस इज आवर क्लास। इसके बाद है उस्ताद क्लास में है। अरबी में कहेंगे अल-मुअल्लिमु फिल फस्ल, अल-मुअल्लिमु फिल फस्ल, अल-मुअल्लिम उस्ताद टीचर फिल फस्ल क्लास में है, फी मतलब में, अल-फस्ल मतलब क्लास। द टीचर इज इन द क्लास। इसके बाद है तलबा क्लास में है। अरबी में कहेंगे अत-तुल्लाबु फिल फस्ल, अत-तुल्लाबु फिल फस्ल, अत-तुल्लाबु तलबा फिल फस्ल क्लास में है। द स्टूडेंट्स आर इन द क्लास। इसके बाद है उस्ताद सबक समझा रहे हैं। अरबी में कहेंगे अल-मुअल्लिमु यशरहु दर्स, अल-मुअल्लिमु यशरहु दर्स, अल-मुअल्लिम उस्ताद, यशरहु समझा रहे हैं, अद-दर्स सबक, अल-मुअल्लिमु यशरहु दर्स उस्ताद सबक समझा रहे हैं। द टीचर इज एक्सप्लेनिंग द लेसन। इसके बाद है हम क्लास में बैठते हैं। अरबी में कहेंगे नजलिसु फिल फस्ल, नजलिसु हम बैठते हैं, फिल फस्ल क्लास में, नजलिसु फिल फस्ल वी सिट इन द क्लास। इसके बाद है हम वक्त पर क्लास में दाखिल होते हैं। अरबी में कहेंगे नदखुलुल फस्ल फिल वक्त, नदखुलुल फस्ल फिल वक्त, नदखुलु हम दाखिल होते हैं, अल-फस्ल क्लास में, फिल वक्त वक्त पर, नदखुलुल फस्ल फिल वक्त वी इंटर द क्लास ऑन टाइम। इसके बाद है हम सबक के बाद क्लास से निकलते हैं। अरबी में कहेंगे नखरुजु मिनल फस्ली बाद दर्स, नखरुजु मिनल फस्ली बाद दर्स, नखरुजु हम निकलते हैं, मिनल फस्ल क्लास से, बाद दर्स सबक के बाद, नखरुजु मिनल फस्ली बाद दर्स वी लीव द क्लास आफ्टर द लेसन। इसके बाद है क्लास में ब्लैक बोर्ड है, क्लास में ब्लैक बोर्ड है। अरबी में कहेंगे फिल फस्ली सबूरा, फिल फस्ली सबूरा, फिल फस्ल क्लास में, सबूरा ब्लैक बोर्ड है। देयर इज अ ब्लैक बोर्ड इन द क्लास। इसके बाद है क्लास में कुर्सी और मेज है। अरबी में कहेंगे फिल फस्ली कुर्सियुन व ताविला, फिल फस्ली कुर्सियुन व ताविला, फिल फस्ल क्लास में कुर्सियुन कुर्सी है, व ताविला और मेज है। देयर इज अ चेयर एंड अ टेबल इन द क्लास। इसके बाद है उस्ताद ब्लैक बोर्ड पर लिखते हैं। अरबी में कहेंगे अल-मुअल्लिमु यक्तुबु अला सबूरा, अल-मुअल्लिमु यक्तुबु अला सबूरा, अल-मुअल्लिम उस्ताद यक्तुबु लिखते हैं, अला सबूरा ब्लैक बोर्ड पर। द टीचर राइट्स ऑन द बोर्ड। इसके बाद है हम क्लास में सबक पढ़ते हैं। अरबी में कहेंगे नक़रउद-दर्सा फिल फस्ल, नक़रउद-दर्सा फिल फस्ल, नक़रउ हम पढ़ते हैं, अद-दर्सा सबक, फिल फस्ल क्लास में, वी रीड द लेसन इन द क्लास। इसके बाद है हम तवज्जो से सबक सुनते हैं। अरबी में कहेंगे नस्मउद-दर्सा बिइहतिमाम, नस्मउद-दर्सा बिइहतिमाम, नस्मउ हम सुनते हैं, अद-दर्सा सबक, बिइहतिमाम तवज्जो के साथ, नस्मउद-दर्सा बिइहतिमाम वी लिसन टू द लेसन अटेंटिवली। इसके बाद है हम क्लास में होमवर्क लिखते हैं। अरबी में कहेंगे नक्तुबुल वाजिबा फिल फस्ल, नक्तुबुल वाजिबा फिल फस्ल, नक्तुबु हम लिखते हैं, अल वाजिब होमवर्क,
فی الفصل کلاس میں. وی رائٹ ہوم ورک ان دا کلاس. اس کے بعد ہے ہم کلاس میں ہاتھ اٹھاتے ہیں. عربی میں کہیں گے نرفع ایدینا فی الفصل. نرفع ایدینا فی الفصل. نرفع ہم اٹھاتے ہیں، ایدیا اپنے ہاتھ، نہ اپنے، فی الفصل کلاس میں. نرفع ایدینا فی الفصل ہم کلاس میں ہاتھ اٹھاتے ہیں. وی ریس آور ہینڈس ان دا کلاس. اس کے بعد ہے ہم استاد سے سوال کرتے ہیں. عربی میں کہیں گے نسأل المعلم سؤالا. نسأل المعلم سؤالا. نسأل ہم سوال کرتے ہیں، المعلم استاد سے، سؤالا سوال. نسأل المعلم سؤالا. آپ اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں اور اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں نسأل المعلم، تو اتنا بھی آپ کہہ سکتے ہیں. وی آسک دا ٹیچر اے کوسچن. اس کے بعد ہے استاد سوال کا جواب دیتے ہیں. عربی میں کہیں گے یجیب المعلم عن السؤال. یجیب المعلم عن السؤال. یجیب جواب دیتے ہیں، المعلم استاد، ٹیچر، عن السؤال سوال کا. دا ٹیچر آنسرس دا کوسچن. اس کے بعد ہے جب استاد بولتے ہیں تو ہم خاموش رہتے ہیں. عربی میں کہیں گے نسکت عندما یتکلم المعلم. نسکت عندما یتکلم المعلم. نسکت ہم خاموش رہتے ہیں، عندما جب، یتکلم بولتے ہیں، المعلم استاد. نسکت عندما یتکلم المعلم. وی کیپ کوائٹ وین دا ٹیچر اسپیکس. اس کے بعد ہے کلاس میں بہت سے طلبہ ہیں. عربی میں کہیں گے فی الفصل طلاب کثیرون. فی الفصل طلاب کثیرون. فی الفصل کلاس میں طلاب طلبہ، کثیرون بہت ہیں. دیر آر مینی اسٹوڈنٹس ان دا کلاس. اس کے بعد ہے ہم روزانہ کلاس میں حاضر ہوتے ہیں. عربی میں کہیں گے نحضر الفصل یومیا. نحضر الفصل یومیا. نحضر ہم حاضر ہوتے ہیں، الفصل کلاس میں، یومیا روزانہ. وی اٹینڈ دا کلاس ڈیلی. اس کے بعد ہے ہم کلاس کی صفائی کا خیال رکھتے ہیں. عربی میں کہیں گے نحافظ علی نظافت الفصل. نحافظ علی نظافت الفصل. نحافظ ہم خیال رکھتے ہیں، علی نظافت الفصل کلاس کی صفائی پر. نظافت کہتے ہیں صفائی ستھرائی کو، الفصل کلاس. وی ٹیک کیئر آف دا کلینلینس آف دا کلاس. اس کے بعد ہے ہم کلاس میں عربی سیکھتے ہیں. اس کو عربی میں کہیں گے نتعلم العربیۃ فی الفصل. نتعلم العربیۃ فی الفصل. آپ اگر انگلش سیکھتے ہیں تو کہہ سکتے ہیں نتعلم الانجلیزیۃ فی الفصل. نتعلم ہم سیکھتے ہیں، العربیہ عربی، فی الفصل کلاس میں. وی لرن عربک ان دا کلاس. اس کے بعد ہے کلاس میں نظم و ضبط ہے. عربی میں کہیں گے فی الفصل نظام. فی الفصل نظام. فی الفصل کلاس میں نظام، نظم و ضبط ہے. دیئر از ڈسپلن ان دا کلاس. اس کے بعد ہے کلاس ہمیں سیکھنے میں مدد دیتی ہے. عربی میں کہیں گے الفصل یساعدنا علی التعلم. الفصل یساعدنا علی التعلم. الفصل کلاس، یساعدنا ہمیں مدد دیتی ہے، علی التعلم سیکھنے میں. دا کلاس ہیلپس اس ان لرننگ. اس کے بعد ہے کلاس طلبہ کے لیے اہم ہے. عربی میں کہیں گے الفصل مہم للطلاب. الفصل مہم للطلاب. الفصل کلاس مہم اہم ہے، للطلاب طلبہ کے لیے. دا کلاس از امپورٹنٹ فار اسٹوڈنٹس. اس کے بعد ہے کلاس میں تعلیم فائدہ مند ہے. عربی میں کہیں گے التعلم فی الفصل مفید. التعلم فی الفصل مفید. التعلم یعنی تعلیم، فی الفصل کلاس میں مفید، فائدہ مند ہے. لرننگ ان دا کلاس از یوزفل. اس کے بعد ہے ہم کلاس میں ادب سے بیٹھتے ہیں. عربی میں کہیں گے نجلس بادب فی الفصل. نجلس بادب فی الفصل. نجلس ہم بیٹھتے ہیں، بادب ادب کے ساتھ، فی الفصل کلاس میں. وی سٹ پولائٹلی ان دا کلاس. محترم ناظرین اکرام، یہ آپ کو تقریباً 30 جملے دیے گئے ہیں جو کلاس سے متعلق ہیں. آپ ان کو اچھی طرح یاد کر لیں اور اچھی طرح مشق کر لیں. ضرورت پڑنے پر ان کو استعمال کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.